मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन और सामीन, नवीद अकरम अब्बासी के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान हारून तनोली। आज बात करेंगे कि थाना नवांशहर के हदूद 9 फरवरी को एक नाखुशगवार वाक़या पेश आया जिसमें हर आंख जो है अश्कबार थी, पूरा ख़ानदान जो है जलकर खाकस्तर हो गया। जिस हवाले से था कि ये शॉर्ट सर्किट की वजह से ये मामला पेश आया है, जबकि आज डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर उमर तुफैल गंडापुर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें आम इंकशाफात किए हैं, होशरबा इंकशाफात थे और हर ये जो चीज़ें जितनी भी हैं इस हवाले से आज बात करेंगे। नवीद अकरम भाई साहब जी क्या कहते हैं कि खून सफ़ेद हो गया। आज इतना अंदरनाक वाक़या जो इसका ब्रेक थ्रू आज हुआ है, जिसमें एक भतीजा जिसने अपनी फुफ्फो को नहीं छोड़ा, उसकी बेटी को नहीं छोड़ा, उसके 2 बेटों को जो है वो जला दिया, पहले मारा उनको फिर उसके बाद जला दिया। हारून तो सर, इस वाक़े पे जितना अफसोस किया जाए कम है। ये वाक़या जो था 9 फरवरी को यूनियन काउंसिल कटवाल का गाँव गली बनिया थाना नवांशहर के हदूद में खालिद अब्बासी साहब जो पोस्ट मास्टर मुलाजमत करते हैं उनके घर में पेश आया है। और जिस तरह आज पुलिस ने संदेह कत्ल का सुराग लगा लिया, इसमें सब अदारे जो हैं वो काबिल तारीफ है। CTDD है, इन्वेस्टिगेशन है, तमाम जितने इदारे या सिक्योरिटी से इदारे नवांशहर के SHO सरदार वाजिद हैं, सब ने मेहनत की है और ये बिल्कुल अंधा कत्ल था। लोग कह रहे थे कि आग लगी। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर की वो बात सुन लेते हैं, वो क्या कहते हैं। जवाद, इसका ऑलरेडी ही हैज सम क्रिमिनल रिकॉर्ड एज वेल, जिसमें इसने काफ़ी लोगों के साथ फ्रॉड किया हुआ है और उसको पैसों की ज़रूरत भी थी। इन एडिशन टू दैट इसके ऊपर एक और इंक्वायरी भी चल रही है जो कि अगेन उसमें भी एक खातून एक्सपायर हुई हैं जो कि इसकी सास है, उसकी भी चीज़ कोई जो चीज़ इल्ज़ाम इसके ऊपर था लेकिन वो अभी तक उस पर कंफर्मेशन नहीं हुई। इन एडिशन टू दैट ये जो इनका बेटा था मुइन, इसके साथ भी इससे कोई बहन का रिश्ता एक्सपेक्टेड था। हम डिफरेंट लाइन्स पे काम कर रहे हैं एंड जैसे हमने अरेस्ट किया तो हम इसको देख रहे हैं। वो भी एक वन ऑफ द रीज़न थी और साथ ही साथ जो मेन रीज़न जो मुझे लगता है कि ये एक सपोर्टिव में कह दें, साथ ही साथ जो पैसे या उससे सोना बरामद हुआ तो उससे इसका मोटो बड़ा क्लियर हुआ कि इसने ये वारदात क्यों की थी। और ये बड़ी ही एक मैं ये कहूँगा कि एक बहुत बड़ी वारदात और बड़ी एक सफाकाना अमल था कि जाके अपनी सगी फुप्पो के घर जाके उनको बच्चों को मारना, उस फुप्पो को मारना, फिर उसके बाद उनको जला देना। तो ये एक नवांशहर के एरिया में या गली बनिया के एरिया में एक बड़ा एक लोगों में बड़ा खौफ आरास भी पाया जा रहा था और बड़ी बेचैनी भी थी। बट लकीली हमारी जो टीम थी, जिसमें मैं डेफिनेटली अप्रिसिएशन पूरी टीम की बनती है, लेकिन उसमें जो मेन मैं कहूँगा हमारे DSP इन्वेस्टिगेशन अपना राजा महबूब साहब, इसके अलावा जो DSP मीरपुर थे, साथ ही साथ हमारे SHO साहब और OII साहब थे। इन्होंने बड़ी मेहनत की और एक किस्म का ये अनट्रेस्ड, अब बिल्कुल ब्लाइंड था जिसमें ये भी अंदाज़ा नहीं था कि मर्डर हुआ है या एक हादसा है। इसको इन्होंने ट्रेस। तो नबी साहब, जाना आपने डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर ने कैसे कहा कि इसने गला दबाया, पहले बच्चों का, फिर उसकी अपनी फूफी का, फिर उसकी बेटी का, फिर उसके बाद उनके ऊपर पता नहीं क्या करके इसकी आग जला दी, आग लगा दी और इसको कैसे ट्विस्ट दिया जा रहा है। इसमें मजीद भी जो है वो मुतवक्को है कि मजीद लोग भी हैं। ज़ाहिर है एक आदमी ये काम नहीं कर सकता। और सब जिस तरह DPO साहब ने बताया, उनके ऑफिसर्स ने बताया कि जी ये एक आदमी था, जेदी नाम का था, ये इसका क्रिमिनल रिकॉर्ड है, उसने ये अपनी हकीकी फूफी जो थी उनको कत्ल किया, फिर उनके बच्चों को मारा। और देखें खून सफेद हो गया। लालच कितनी थी, 5 तोले जेवर और 275 नकदी जो थी, उसके लिए 2,75,000 4 इंसानी जिंदगियों का। जो खालिद अब्बासी था उसकी तो दुनिया उजड़ गई है, उसकी तो दुनिया वीरान। आपने उनका इंटरव्यू बिल्कुल उनका भी एक पैगाम है, वो जानते हैं कि इस तरह के जनाब जिस टाइम जो है वाक़या है उस टाइम जो है ऐसा कोई समझ नहीं आ रही कि ये शॉर्ट सर्किट है या किसी ने जो है अपना कोई जुर्म किया। लेकिन पुलिस डिपार्ट और जी पुलिस नाल जो है और एजेंसियां काम कर रही हैं, उन्होंने मैं तय दिल नाल जो है शुक्रिया अदा करना, खास कर थाना नवांशहर के SHO साहब और DPO अब्बास साहब, इन्हों का कि इन्होंने बड़ियां अपने काफिशा नाल मुलजमां तक पहुँचे और जो है इस केस सामने आंदा है। और जड़ा बेटा BS कॉमर्स 4th ईयर में उसने एडमिशन लेना था तो वो भी अल्लाह को प्यारा हो गया। तो बेटी जो है मेरी मुनीबा खालिद जो थी उसके 884 मार्क्स मैट्रिक में थे और FSC में उसके 894 मार्क्स थे। तो वो BS बॉटनी डिग्री कॉलेज नवांशहर की स्टूडेंट थी। तो छोटा बेटा जो मुइज़ अली था
وہ 9th کلاس کا اسٹوڈنٹ تھا سائنس کا, تو اپنی مطلب سیکنڈ یا فرسٹ پوزیشن ہمیشہ لیا کرتا تھا. تو میری وہ کل کائنات تھے, میری یہ وش تھی کہ میں ان کو اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم دلواؤں اور وہ کسی اچھے مطلب ڈپارٹ میں اپنی جاب کریں اور اپنی زندگی گزار سکیں. تو بس اس ظالم نے جو ہے نا میرے ان بچوں کو, گھر کو اور تمام چیزوں کو جلا کر خاک میں ملا. کیا وجہ تھی جی, کیوں اس نے یہ اقدام کیا؟ یہ بیسکلی ایک کرمنل جو ہے نا چور ہے. اب جانا کس کرب سے وہ کہہ رہے ہیں. دیکھیں, اب ایک آدمی جس کی جوان پورا خاندان, مطلب اس کے بچے 20 سال کی عمر, 17 سال کی عمر, 22 سال کی عمر, پورا وہ سارا ختم. ان کے پاس اب رہ گیا ہے. اور لالچ کا اندازہ کریں کہ اس نے وہ پہلے وہ پیسے لیے, زیور لیے. اب جس طرح آپ نے بھی بات کر دی, ہم نے وہاں پہ پوچھا بھی ہے کہ ایک بندہ جو ہے اس نے اتنا سارا کچھ کر دیا, اور لوگ جو ہے بھیس ہیں وہ سوئے رہے, کسی کو پتہ نہیں چلا. سب نے کہا کہ جی یہ آگ لگی ہے, شارٹ سرکٹ ہوا ہے. جس طرح وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ کپڑوں کو آگ لگی ہے, کپڑے ڈال کے اس نے سارے ان کو جلا دیا, مار دیا. تو یہ معاشرہ کس طرف جا رہا ہے اگر ایسے واقعات رونما ہو شروع ہوئی؟ ہمارا علاقہ بڑا پرامن ہے سب, یہ علاقہ جو ہے ہمارا. آپ یہ ٹھیک کہتے ہیں, مگر سب سے بڑی بات یہ ہے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر جو عمر طفیل گنڈا پور ہیں, ظاہر سندھ میں ان کی سروس ہے, وہاں سے ہے. پہلے ہم نے اس حوالے سے بھی بات کی تھی کہ ایسے لوگ جو ہوتے ہیں فل فرائی والے ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کو میں تو سمجھتا ہوں کہ کیونکہ سب سے بڑی بات اتنی بے حسی اور اتنی آنکھوں کا سفید ہو جانا, 4 زندگیوں کا قلم کا کر دینا, ان کا خاتمہ کر دینا. اور یہ کیا ہے معاشرے کے اندر, سوسائٹی کس طرف جا رہی ہے ہماری؟ اور سب سوسائٹی ہماری اس طرف جا رہی ہے جہاں آگے اندھیرا ہی اندھیرا ہے. ہمارا بلدیہ کا جو نظام ہے اس پہ سوالیہ نشان اٹھتے ہیں. ایسے کرمنل جو ہے 5-5, 6-6 مرڈر کر کے عدالتوں میں جاتے ہیں, دوسرے دن باہر ہوتے ہیں, انصاف نہیں ملتا ہے. تو پھر ان لوگوں کو ایک شے ملتی ہے, وہ آگے مزید جرائم پہ جرائم کرتے جاتے ہیں, جیل میں جاتے ہیں, وہاں سے ان کی دوستیاں بڑھتی ہیں. تو یہ معاشرہ آئے روز ہمارا جو ہے وہ ابتری کی طرف جا رہا ہے. اور جس طرح کا یہ واقعہ ہوا ہے اس میں دیکھیں بندے کی پولیس تو کام کرتی ہے, دیکھیں پولیس نے کتنا اچھے طریقے سے دیگر تمام سٹی ڈی اور دیگر اداروں نے مل کر جوائنٹ وینچر اس اندھے قتل کا سراغ لگایا جس کو انہوں نے دفنا دیا تھا, ختم ہو گئی تھی معاملہ. وہ تو مقامی سطح پہ بات ختم ہو گئی تھی, گاؤں والوں نے بھی جو تعزیت کر دی تھی کہ جی آگ لگی ہے, واقعہ ہوا ہے. کہتے ہیں کہ پتھر بھی وہاں جلے ہوئے تھے, پتھر, اور ایسا کوئی کیمیکل ڈالا گیا. دیکھیں اب پولیس تو کہہ رہی ہے کہ جی اس نے کپڑے جمع کر کے آگ لگائی ہے, پھر پورا گھر جلایا, جبکہ ایسا ایک دم اتنی بڑی آگ اور اتنا بڑا سانحہ ہو گیا ہے. اس کے لیے تحقیقات کی مزید ضرورت ہے, مزید اس کے سہولتکار جو ان کو ڈھونڈنا ہوگا تاکہ معاشرے میں جرائم جو ہے وہ کم ہو. تو صاحب اب سارے اگر مل کے کام کریں, اس طرح ادارے کر رہے ہیں, لوگوں کو بھی چاہیے کہ ایسے لوگوں کو کلا کمن کے لیے اپنا کردار ادا کریں. شکریہ جی. تو ناظرین و سامعین, آپ نے جانا کہ آج یہ جو اندوناک واقعہ تھا, اس واقعے کے حوالے سے بریک تھرو ہوا جس میں ایک جو قاتل ہے, سفاک قاتل ہے, جس کو گرفتار کیا گیا. اور اس کے ساتھ مزید بھی اس کے والد کا یہ کہنا تھا کہ اس میں مزید لوگ بھی ہو سکتے ہیں, ان کو بھی کیفے کردار تک پہنچایا جائے. تو یہ امید کی جا رہی ہے کہ ہمارے جو ادارے ہیں, لا انفورسمنٹ ادارے جو ہیں, اس پر بھرپور طریقے سے کام کریں گے, اور عدلیہ جو ہے وہ اس کو قانون کے مطابق, کیونکہ سب سے زیادہ یہ بات ہوتی ہے کہ جس وقت ایسے کیسز جاتے ہیں عدالتوں میں تو وہ ملزم جو ہے اس کو زیادہ ریلیف اس میں ملتا ہے, جبکہ قانون کے اندر جو حکم ہے اس کو ختم کرنے کی ضرورت لا انفورسمنٹ اداروں کی ہے اور قانون ساز اداروں کی ہے, تاکہ ایسا ہو کہ جو جرم کرے اس کو وہ سزا ضرور ملے, وہ سزا سے بچ نہ سکے. تو پھر ملتے ہیں ناظرین کسی نئے پروگرام کے ساتھ, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.